आफाक फरूकी नए प्रोग्राम के साथ आपके सामने हूँ। मेन खबर तो आप सुन चुके हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने फुल कोर्ट बनाने की जो रिक्वेस्ट थी सारी पार्टियों की, इत्तेहादी हुकूमत की और पार्टियों की जो पाकिस्तान के 70% अवाम को रिप्रेजेंट करती हैं मौजूद असम्बली में, उनकी रिक्वेस्ट रिफ्यूज़ कर दी है और कल के लिए समाअत मुकर्रर की है। हम इस पर बात करने से पहले मैं एक दुख शेयर करना चाहता हूँ। इससे जो मौजूद हालात हैं, जो आज की दुनिया है, उसे समझने में भी मदद मिलेगी। कल मेरे एक बहुत गहरे शनासा ही कहूँगा, दोस्त तो नहीं है वो मेरे, दोस्त तो यकीनन वही लोग होते हैं जो जिनसे आप रोज़ मिलते हैं, मामलाती ज़िंदगी डिस्कस करते हैं, मगर उनके बड़े भाई मेरे बहुत अच्छे दोस्त रहे हैं। अब तो बहुत अरसे से बात भी नहीं हुई। मिडिल क्लास की कराची की फैमिली, ड्रिग रोड से शारा फैसल कॉलोनी से सफ़र शुरू होता है। 4 भाई आला तालीम याफ्ता अपनी स्ट्रगल से ज़िंदगी की हर चीज़ पाते हैं, जिनका मैं ज़िक्र कर रहा हूँ। परसों ही मैंने उनकी तस्वीर देखी। डॉक्टर हैं, अपना जो अमेरिकन पाकिस्तानी डॉक्टर एसोसिएशन है, अपना फिजिशियन एसोसिएशन, उसके सालाना कन्वेंशन की एक तस्वीर देख रहा था उनकी बेगम की, उनकी कि क्या शोखी, मुस्कुराहट, हंसी। मगर ये ज़िंदगी देखें कि लम्हे में तब्दील हो जाती है, मुकम्मल तब्दील हो जाती है लम्हों में। दूसरी सुबह उठे तो उनका जवां साल 21 साल का बेटा जो मेडिकल कॉलेज जाने की तैयारी कर रहा था, एक फैमिली पार्टी से वापस आते हुए गाड़ी दरख्त से टकराई और ज़िंदगी से हाथ धो बैठा। अकलौता बेटा, एक बेटी है, तो जो कमाया ख़त्म हो गया ना। बेटा जाए या बेटी जाए, जिनकी बेटियां गई हैं मैं उन्हें भी जानता हूँ गुज़िश्ता चंद सालों में। और ये जिनका मैं जिक्र कर रहा हूँ, इनका नाम है डॉक्टर आफ्ताब, मिर्ज़ा आफ्ताब बेग। इनके बड़े भाई जो मेरे दोस्त रहे हैं बहुत अरसे से, तो मैंने कहा ना बात भी नहीं हुई, उनका नाम भी आफाक है। तो जिनके साथ ये हादसा हुआ, उनके ही एक गहरे दोस्त जिनका मैं पहले जिक्र भी किया एक बार, डॉक्टर जावेद सलमान, वो अपना के प्रेसिडेंट भी रह चुके हैं, उनके बेटे के साथ भी ऐसे ही हुआ। और ऐसे ही वो एक तकरीब, उनके तो अपने बड़े बेटे की शादी थी और इस तरह का हादसा हुआ। तो ये है देखिए ज़िंदगी। अच्छा, मैंने कहा ना कि गुज़िश्ता 4-5 कई सालों से मैं ये देख रहा हूँ कि बच्चे घर से निकलते हैं और लौटते नहीं हैं। माँ बाप का दुख बहुत वही लोग समझ सकते हैं जो खुद माँ बाप हैं, कि बच्चे छोटे होते हैं तो एक अलग खौफ होता है, जब वो बड़े हो जाते हैं तो एक दूसरा खौफ घेर लेता है, एक अजीब। हमें ये भी पता है कि जो आया है उसे जाना है। हम किसी बात को माने ना माने, मगर ज़िंदगी की सबसे बड़ी एक सच्चाई है जिसे सब मानते हैं, और ना भी माने तो मानना पड़ता है कि लौट के जाना है। कहाँ जाना है सबका अपना अपना एतक़ाद है, हम उस बहस में नहीं जाएंगे। पहला ये वाक़या होता है, आप लोगों ने सुना होगा, पाकिस्तान की मशहूर गज़ल की सिंगर हैं फरीदा खानम, उनकी बेटी के घर ये हादसा हुआ। वो न्यूयॉर्क की एक बागो बहार कपल कहलाते थे, जिनके यहाँ पार्टियाँ, म्यूज़िक, बारबेक्यू, जाने क्या क्या, वो शहर में उनका एक डंका था कि उनके घर की पार्टियाँ मशहूर थी। ऐसे ही एक दिन उनका बेटा निकला। फिर हमारी एक सहाफ़ी तैयबा चीमा, आप में से बहुत से लोग जानते हैं, उनकी बेटी के साथ हुआ। फिर पीटीआई के एक बहुत ही अहम रहनुमा हैं ट्राई स्टेट एरिया न्यूयॉर्क न्यू जर्सी में, नवीद बड़ाइच, उनकी साहबजादी के साथ हुआ। और फिर एक सिलसिला है। मेरा एक बेटा एक जगह कुरान पढ़ने जाया करता था, तो एक दिन गए तो पता चला कि उनका बेटा वो भी इकलौता था। तो ये हादसा जो है ना, वो कहते हैं कि इंसानी दिमाग एक दिन में को 54 से 57,000 थॉट्स लेकर आता है, उस पर सोचता है, डिस्कस करता है। तो मैं कल से 57, 54 जो भी है, उसमें से 99% तो यही सोचता रहा
کہ ایک عجیب سے خوف میں تھا. پھر اوپر سے پاکستان کی سچویشن دیکھ دیکھ کر رونا بھی آتا ہے, ہنسی بھی آتی ہے کہ آپ کے سارے ادارے متنازع ہو چکے, کوئی کسی کو ماننے کو تیار نہیں ہے. ابھی جب فیصلہ سنایا جا رہا تھا سپریم کورٹ کا, تو ایک صاحب لائن پر تھے, وہ کہہ رہے تھے کہ فیصلہ حمزہ کے خلاف آئے گا, یہ طے ہو چکا ہے. اور پھر چودھری شجاعت ڈی سیٹ کے لیے الیکشن کمیشن جائیں گے, پھر تحریک عدم اعتماد آئے گی. اور اگر ایک لمحے کو مان لیں کہ چودھری شجاعت جائیں نہ جائیں, سپریم کورٹ کا فیصلہ کسی کے حق میں بھی آئے تو یہ بحران کم ہوگا, گہرا ہوگا, اس کے نتائج کیا نکلیں گے. میں اس سارے فیصلے کو, اس معاملے کو دیکھیں, پاکستان کی ٹوٹل جو جمہوریت ہے نا, وہ ڈمی ہے مکمل. کہ ایک پارٹی کہتی ہے, کانسٹیٹیوشن بھی کہتا ہے بظاہر کہ پارلیمانی لیڈر فیصلہ کر سکتا ہے, وہ راتوں رات بیٹھے بیٹھے پارلیمانی لیڈر بھی چینج ہو سکتا ہے اور سربراہ کو بتایا بھی نہیں جاتا. دوسری طرف سپریم کورٹ کے اپنے فیصلے کہتے ہیں کہ سربراہ اتنا امپورٹنٹ ہے کہ اس کے بغیر پارٹی ہل نہیں سکتی. مثالیں دے رہے ہیں امریکہ کی, برطانیہ کی. تو امریکہ میں تو یہ ذہن میں رکھیے کہ پارٹی سربراہ کے 99% لوگوں کو نام بھی نہیں پتہ ہوتا. یہاں جو پارٹی ٹکٹ نہیں دیتی ہے, جو آپ لڑنا چاہتے ہیں نا, تو آئیے میدان میں پرائمری لڑ لیجیے. 4 لوگ بھی کھڑے ہوتے ہیں, 3 بھی کھڑے ہوتے ہیں, 5 بھی کھڑے ہوتے ہیں, اور ان میں جو جیت کر عوام سے ووٹ لے کر آتا ہے, پرائمری جسے کہتے ہیں, اسے پارٹی ٹکٹ دینے پہ مجبور ہوتی ہے. یہ ڈونلڈ ٹرمپ, آپ کو پتہ ہے نا کیسے صدر بنے تھے. پارٹی نہیں چاہتی تھی کہ صدر بنے, مگر جب وہ پبلک سے ووٹ لے کر آ گئے تو پارٹی کے پاس کوئی راستہ نہیں بچا تھا. آپ کے یہاں پارٹی سربراہ ہی ٹکٹ دیتا ہے, چاہے وہ میرے کہنے پہ دے, آپ کے کہنے پہ دے, مگر فیصلہ اسی کا ہوتا ہے. اور پھر اپنے سینوں پہ ہاتھ رکھیں, اس مقدمے کو سمجھنا ہے تو اپنے سینے پہ ہاتھ رکھیں. خاص کر پی ٹی آئی کے جو حمایتی ہیں, ان کے ممبرز ہیں, ان کے سمپتائزر ہیں, وہ سب سینے پہ ہاتھ رکھیں. کیا وہ ووٹ انہوں نے فواد چودھری کے نام پہ دیا ہے, اسد عمر کے نام پہ دیا ہے, امین گنڈاپور کے نام پہ دیا ہے, علی اوان کے نام پہ دیا ہے, علی وزیر کے نام, مطلب سو آن, یا عمران خان کے نام پر ووٹ دیا ہے, یا لوگ نواز شریف کے نام پہ ووٹ دیتے ہیں, یا بھٹو خاندان کے نام پہ ووٹ دیتے ہیں, یا مراد علی شاہ کے نام پر ووٹ دیتے ہیں. تو اس کی روشنی میں آپ خود فیصلہ کر سکتے ہیں کہ حق کس کا ہے. تو چودھری شجاعت اسی حق کے تحت آئے تھے نا. پھر واری سپریم کورٹ کہ جدھر چاہے ادھر کر دے, کہ عمران خان خط لکھیں تو وہ ڈی سیٹ ہو جاتے ہیں ڈائریکٹ, مگر چودھری شجاعت خط لکھے. مگر یہ میں مانتا ہوں, میں تسلیم کرتا ہوں, میں دیکھیں چیزوں کو میں تو دور سے بیٹھ کے دیکھ رہا ہوں نا, سنتا ہوں, ڈسکشن سے طے کرتا ہوں. کہ میں نے یہ بھی دیکھا کہ خبر ہر چینل پہ چل رہی تھی جب ووٹنگ ہو رہی تھی کہ قاف لیگ کے جو ممبران ہیں وہ ہیزیٹنٹ ہیں, اٹھ نہیں رہے تھے ووٹ ڈالنے کے لیے. مطلب انہیں پتہ تھا, مگر ڈپٹی اسپیکر نے بے ایمانی کی, پہلے اعلان نہیں کیا. اس نے یہ نہیں بتایا کہ پرویز الہی صاحب آپ تو ووٹ ڈالنے کے حقدار ہی نہیں ہیں, میرے پاس خط موجود ہے. ووٹ ڈلوایا, اعلان کیا. میں خود سن رہا تھا کانوں سے کہ جو پرویز الہی کو ووٹ ڈالنا چاہتے ہیں وہ اس طرف کھڑے ہوں, دائیں طرف کھڑے ہوں یا بائیں طرف, اور جو علی حمزہ شہباز کو ڈالنا چاہتے ہیں وہ اس طرف کھڑے ہوں. یہ کہنے کی ضرورت نہیں تھی, انہیں یہ کہنا چاہیے تھا کہ پرویز الہی صاحب آپ تو ووٹ اپنے آپ کو نہیں لے سکتے, آپ کی پارٹی کا کے ہیڈ نے مجھے یہ لیٹر بھیجا ہے. اور وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ یہ لیٹر تو سیکریٹری اسمبلی کو ملنا چاہیے تھا, پھر ڈپٹی اسپیکر کے پاس آنا چاہیے تھا. مگر ہم اسے بھی ڈینائی نہیں کر سکتے کہ میچ فکسنگ کی طرح بینچ فکسنگ بھی ہوتی ہے پاکستان میں. اور یہ سب جانتے ہیں یہ عدالتیں کیا کرتی ہیں, یہ جج کون ہیں, یہ کس کے پروردہ ہیں, کہاں سے آئے ہیں. اگر 70% دیکھیں, 5.5 کروڑ 5 کروڑ 40 لاکھ ووٹ پڑے تھے, جو مجھے یاد پڑتا ہے 2018 کے الیکشن میں, تو خان صاحب کو 1,60,000 ووٹ پڑے تھے. اس میں چوری کا ووٹ جو RTS بٹھا کر ڈالا گیا تھا کراچی جیسی جگہوں پہ, جہاں 12 سیٹیں کنفرم چھینی گئی تھیں. یہ بات تو مجھے ایسے پتہ ہے کہ جیسے مجھے معلوم ہے کہ اس وقت کیمرے کے سامنے میں بیٹھا ہوں. اس کے باوجود 1 کروڑ 60 لاکھ ووٹ ہے نا, تو 3.5 کروڑ سے زیادہ ووٹ انہی اتحادیوں کو پڑا تھا. تو 70% بنتے ہیں یہ پاکستان کے عوام. تو ان کے کہنے پر, اور پھر جب عدالت پہ شبے کا اظہار کیا جا چکا ہو, ایک اچھی معزز عدالت, باضمیر عدالت تو ایسے
अलकाबात ऐसे लम्हा सुन के वैसे ही उठ के चली जाती है कि हम ये मुकदमा नहीं सुन सकते। मैं कहा ठीक है, आप बैठे रहिए, मगर शकूक दूर करने के लिए दोनों पार्टियों को आखिरी हद तक पहुंचाने के लिए कि बाद में मसला मजीद गहरा ना हो, बहरान संगीन ना हो। ऑलरेडी इकॉनमी डूब चुकी है। आज बाजार में इंटरबैंक 234 रुपए का था डॉलर, मगर बाजार में 255 का भी नहीं था। और ये जितना गहरा होता जाएगा इकॉनमी बर्बाद होती चली जाएगी, जो ऑलरेडी हो चुकी है। लोग ये आप सुनते हैं ना, कहते हैं कि जी डिफ़ॉल्ट तो हो चुका है। अगर ईमानदारी से देखें, जब आप अपने मुल्क की छोटी कंपनियों के, बड़ी कंपनियों के एलसी नहीं खोल सकते, उन्हें भगा रहे हो, तो डिफ़ॉल्ट और क्या होता है? एक अनाउंसमेंट बाकी है ना। अच्छा, फिर सितंबर के, अब कहते हैं कि दिसंबर के एंड, अगस्त के भी एंड पे नहीं, सितंबर के बिगिनिंग में आईएमएफ आएगा, फाइनल करेगा। और जो इनके इरादे थे कि ये 18 अगस्त को असम्बलियाँ ख़त्म करवा देंगे, इलेक्शन करवाएंगे, कि अनाउंसमेंट करेंगे, और फिर जो भी गेम करना होगा इलेक्शन के नाम पर कि इलेक्शन होंगे नहीं होंगे, मगर आईएमएफ की वजह से फंस गए, पड़ गए। क्योंकि ये अब ये काम नहीं कर सकते कि इंटरम गवर्नमेंट से तो मुज़ाकरात नहीं करेगा आईएमएफ। तो अगर ये फुल कोर्ट बना देते तो किसी के पास कोई जवाब नहीं बचता। और ये कहना कि जी नाजुक और संजीदा मसलों पर फुल कोर्ट बनता है, तो इससे बड़ा कोई नाजुक संजीदा मसला हो सकता है जो 9 अप्रैल से जारी है और रोज़ नई कलाबाजियाँ होती हैं। आपके ख्याल में कल जब आप ये फैसला लेट से दे देते हैं कि इलेक्शन गलत हुआ है, मैं भी कहता हूँ ना, मैं मानता हूँ इस बात को कि इलेक्शन को जो तरीक़ेकार था वो गलत था, मगर जब आप आइन की इंटरप्रिटेशन करेंगे तो उसकी नीयत को देखेंगे, उसकी सोल को देखेंगे। कि जब आप ये कहते हैं कि पार्टी के हेड जो है उसका नाम ट्रांसलेट होता है वोट में और वही सारे फैसले करता है और सब उसके पाबंद हैं, तो पार्लिमानी पार्टी उसकी पाबंद कैसे नहीं हुई है? इस तरीक़ेकार पर बहस हो सकती है। तो अगर सुप्रीम कोर्ट का पूरा फुल बेंच होता, 14 जो जज हैं वो सब बैठते, और छुट्टियाँ इतनी अजीज हैं। यहाँ तो अमेरिका का सदर बिल क्लिंटन नवाज शरीफ रिक्वेस्ट करता है कारगिल के मौके पर कि खुदा ना हमें बचाओ, तो वो अपनी छुट्टियां कैंसिल करके आ जाता है एक गैर मुल्क की मदद करने के लिए। मगर आपके जजेस अपनी छुट्टियां कैंसिल करके नहीं आ सकते कि वो शहर में नहीं है, और सिर्फ 2 जज उनके अलावा अवेलेबल हैं। और फिर मुस्तरद कर दी जाती हैं कि बार के 10 सदूर भी एक तरफ हैं, मौजूद सुप्रीम कोर्ट बार जो है वो भी एक तरफ है, जजों में भी फूट पड़ी हुई है। सबको पता है ना कि चीफ जस्टिस का तो डिस्क्रिशन है कि वो चीफ आज खुद नोटिस ले ना ले, वो समात का फुल कोर्ट का फैसला करे ना करे, मगर चीफ जो पार्टी का है उसको ये हक नहीं है। तो ये सारी चीज़ें आपको सोचनी है, आपको बैठ के देखना है कि इन पार्टियों के दरमियान जो बोध पैदा हो चुका है, जो ज़ाती इंतकाम दुश्मनी, मिसाल के तौर पे जब ये कहेगी पीटीआई कि एक जुत्थे के कहने पर अदलिया फैसला समात के लिए फुल कोर्ट नहीं ला सकती, ये कि जुत्था कह रहा है। 2014 में तो आप भी जुत्था थे, इस पीटीवी पे हमले आप कर रहे थे, और एक सोआन एक पूरी तारीख है, आप सब जुत्थों में तब्दील हो चुके हैं। और 22 करोड़, भैया शराफिया की जंग है, 22 करोड़ अवाम यरगमाल, कराची पूरा पानी में डूबा हुआ है। और वो डिफेंस क्लिफ्टन, वो 67% इलाके ज़मीन कराची की जो उनके पास डायरेक्ट मौजूद है, वहाँ सीवेज लाइन फट चुकी हैं, उबल रही हैं, घरों में पानी है, मगर लड़ाई हो रही है कि चीफ मिनिस्टर पंजाब में कौन बनेगा। और 3 माह हो चुके हैं, कल फैसला आ जाता है, परवेज इलाही फिर वो तो लेट से उठा लेते हैं, चौधरी शुजात इलेक्शन कमीशन में चले जाएंगे। जस्ट मुझे याद आया इलेक्शन कमीशन पे कि अगर आपको, आप लोगों को याद हो कि फारूक सत्तार गए थे कि पार्टी का हेड मैं हूँ, खालिद मकबूल सिद्दीकी नहीं है, कि मैं पार्लिमानी लीडर था। जो सुप्रीम कोर्ट वहाँ इलेक्शन कमीशन में और लाहौर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो फैसला हुआ, जो मुझे याद पड़ता है, ये बताया गया कि जो पार्टी का जो मैनिफेस्टो है उसमें पार्लिमानी लीडर की कोई हैसियत नहीं, वो पार्लिमानी लीडर पार्टी हेड मुकर्रर करता है और वो उसका पाबंद होता है।
تو یہ فیصلے اور اس کے علاوہ بھی بہت سارے فیصلے ہیں، میں اس میں نہیں جاؤں گا. اور پھر ریویو کی پٹیشن سپریم کورٹ بار کی موجود ہے، جس میں جو فیصلہ کریں گے حمزہ آئے گا، کیونکہ یہ سپریم کورٹ خود پھنس چکی ہے. ان ججوں کے بارے میں سب کو پتہ ہے. اچھا، سب سے اہم بات یہ کہ میں کوئی فیصلہ کرنے والا نہیں ہوں. میری نظر میں سب متنازع، سب چالاکیاں دکھا رہے ہیں، انہیں کوئی پرواہ نہیں ہے کسی کی، کیونکہ اب تو بات ضد کی آ گئی ہے. تو اس روشنی میں سارے معاملات کو دیکھیں کہ یہ میچ فکسنگ سے بینچ فکسنگ تک اس ملک کو کہاں سے کہاں لے گئی ہے. اور آخر میں یہ دے دوں کہ مجھے بہت دن سے پتا تھا، کہ میں نے ہی آپ کو سب سے پہلے بتایا تھا، میں بہت ہی کانفیڈنٹلی کہہ رہا ہوں کہ سب سے پہلے میں نے کہا تھا کہ انتخابات اکتوبر کے اینڈ میں یا نومبر کے بگننگ میں ہوں گے. اب 4 دن سے تو خبر چل رہی ہے نا کہ اسمبلیاں ٹوٹ جائیں گی اور اکتوبر میں انتخابات ہوں گے. تو وہ فیصلہ بھی اب مؤخر کر دیا گیا ہے، کیونکہ IMF نے آنا ہے. تو یہ اسمبلیاں نہیں توڑ سکتے. یہ سب توڑیں گے تو پھر یہ ڈیفالٹ کے پاس جائیں گے، IMF نہیں آئے گی. میری طرح یہی کہ یہ فوری طور پر اسمبلیاں نہیں ٹوٹیں گی، قومی اسمبلیاں. اور پھر خان صاحب انتخابات تو مانگتے ہیں، مگر پنجاب سے استعفیٰ دینے کو تیار نہیں ہے، یا اسمبلی نہیں توڑنا چاہتے تھے، یا KPK کی اسمبلی توڑ کر وہ حالات نہیں پیدا کرنا چاہتے. انہیں جہاں پر اقتدار نہیں ہے ان کے پاس، صرف وہاں الیکشن چاہیے. اچھا، پھر میں یہاں آخر میں ایک بات اور بتاتا چلوں. جو موجود حالات ہیں، مسلم لیگ نون پنجاب میں اگلا الیکشن لینڈ سلائیڈ وکٹری سے ہارے گی. لینڈ سلائیڈ جسے کہنا چاہیے نا، ہارے گی، وکٹری نہیں ہوگی. پوچھیں کیوں؟ آج کل میں ٹویٹر پہ جاتا ہوں، یا اسپیس آپ نے سنا ہوگا نا جہاں کنورسیشن ہوتی ہے، تو PTI کے 400 500 ینگ لڑکے لڑکیاں آتے ہیں، جن میں 50% خواتین ہوتی ہیں، 50% لڑکے مرد ہوتے ہیں، اور یہ زیادہ سے زیادہ 40 سال کے ہوتے ہیں. کل عمر سرفراز چیمہ جو گورنر بھی آخر میں بنائے گئے تھے، جن کی ہٹ درمی دیکھنے سے تعلق رکھتی تھی. تو آخری میں بتا رہا ہوں کہ کوئی 400 کے قریب لڑکے لڑکیاں تھے اس میں. ان کی ایجوکیشن اور اچھا یہ سب ایک صوبے سے تھے 99.9%. اور جو گفتگو کر رہے تھے، جو ان کی نالج تھی ووٹ پر، ڈیموکریسی پر، مگر ایک ہی بات تھی کہ اتنے ہی راسل العقیدہ تھے کہ جیسے ایک مسلمان اپنے نبی پہ اعتبار کرتا ہے، یقین رکھتا ہے، تو یہ اپنے لیڈر کے علاوہ کچھ بھی نہیں پتا کہ بس عمران خان. تو اچھا، ان کا عمر چیمہ نے ایک ٹویٹ کیا کہ یہ جو مسلم لیگ نون ہے نا، اس کا تو نوجوانوں سے کوئی لینا دینا ہی نہیں ہے. ان کی تو ویب سائٹ کے اوپر نوجوانوں کا صفحہ مکمل خالی ہے، اور امریکہ میں جو نوجوان ان کا ونگ ہے، میں اس پہ بات نہیں کرنا چاہتا. بس اتنا کہوں گا کہ شرمندگی کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے وہاں. تو امریکہ میں، یورپ میں ہی PTI، اچھا جو کل اس بچے تھے وہاں اسپیس میں، اس میں امریکہ سے بھی تھے، انگلینڈ سے بھی تھے. تو ان کے درمیان تو ڈھونڈے سے کوئی چیز بھی آپ کو نہیں نصیب ہوگی. تو میرا خیال یہ ہے کہ اگر الیکشن ہو بھی گئے تو مسلم لیگ نون کے ہاتھ کچھ نہیں آنا. اللہ حافظ.